अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के हालात, नौजवान बैठता है सोचता है मैं पाकिस्तान में रहूं या सऊदी अरबिया जाऊं। ठीक है, सेम सिचुएशन में मैं था 2016 में कि मैं पाकिस्तान में रहूं या मैं सऊदी अरबिया जाऊं। मेरा मशवरा, अगर आप बिज़नेस करते हैं तो पाकिस्तान में करें। अगर आप बिज़नेस करते हैं, सेम चीज़ें करते हैं, कमाते हैं, पाकिस्तान में रहें। लेकिन अगर आप जॉब करना चाहते हैं तो आप सऊदी अरबिया जा सकते हैं, बाहर मुल्क जा सकते हैं, पाकिस्तान छोड़ सकते हैं। क्योंकि इधर मैं प्रोफेशनल बंदे, टैलेंटेड बंदों को देखता हूँ, 40,000, 60,000, 80,000, 1 लाख, 1.5 लाख, इससे आगे कोई सोच ही नहीं रहा। ठीक है, इधर तक इनकी जहन महदूद है। आप आराम से उधर जाएंगे तो आपको आराम से 3-4 लाख जॉब आसानी से मिल जाएगी। सबसे पहली जॉब, खुद जॉब कर चुका हूँ उधर सऊदी अरबिया में, तो मेरा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है कि सऊदी अरबिया में कौन सी वीज़े पे जाए, कैसे जाए, क्या माहौल होगा, कैसी जॉब मिलेगी, कैसे स्विच करेंगे, कैसी कैरियर बनाएंगे, कैसी फैमिली को लेके जाएंगे। ये सारी चीज़ मैं आपको प्रैक्टिकल बताता हूँ। मैं आपको लास्ट में ये भी बताऊँगा कि मैंने सऊदी अरबिया को क्यों छोड़ा। तो ये वीडियो आपके लिए पूरा पैकेज है, जो लोग ये सोच रहे हैं कि मैं क्यों न जाऊँ सऊदी अरबिया जॉब करने। ठीक है, तो सबसे पहली चीज़ जो है वो है वीज़ा टाइप्स। तो वीज़ा टाइप्स बहुत सारे, इसमें जो प्रिपरेशन होते हैं उसको महना बोलते हैं। तो जो भी एक ख़ास शख्स से रिलेटेड हो, जैसे साइक़हा, सामिल मंजली, ये सारे वीज़े एक बंदे के नाम पे होते हैं। एक वीज़े होते हैं जो इस्टेब्लिशमेंट और कंपनीज यानी शरीका और मुअस्ससा के नाम पे होते हैं। आपने वो वाला वीज़ा नहीं लेना जो एक बंदे के नाम पे होता है, जो साइक़हा, सामिल मंजली, इस तरह की वीज़े। आपने वो वीज़े लेने हैं जो इस्टेब्लिशमेंट और कंपनीज के नाम पे होते हैं, जैसे आमिल और इससे बड़ी वीज़े। ठीक है, आपने वो वाले लेने। इसकी वजह यह है कि जब आपको उधर जॉब मिलेगी प्रॉपर, तो इनका जो पर्दी वीज़े हैं, इनका फिर ट्रांसफ़र नहीं हो सकता, नकल कफ़ाला नहीं हो सकता। फिर आपको जॉब मिल भी जाएगी लेकिन आपको नहीं ले सकेगी, क्या कि आपके पास ये टाइप वाला वीज़ा नहीं है। ठीक है, अगर आपको वीज़े की टेंशन है तो स्क्रीन पर नंबर लिखा है, या प्रोफेशनल बंदा है, ये आपकी हेल्प करेगा वीज़े के बारे में। ठीक है, अब आते हैं कि आपको वीज़ा मिला, आप फिर जाएंगे सऊदी अरबिया। तो डिफरेंसेस मैं बताता हूँ सऊदी अरबिया में और इमारात में, UAE, मुत्तहिदा अरब इमारात, दुबई, अबू धाबी, अलैन, अजमान वगैरह में। अब जब आप जाएंगे तो क्या डिफरेंसेस है। जब आप UAE में जाते हैं तो ये है कि लोग पूछेंगे इसको मैं अपने कमरे में क्यों जगह दूँ, इसके पास तो जॉब नहीं है, पैसे किधर से देंगे। तो सबसे पहले वो ये कोशिश करते हैं कि आपसे कमरे का किराया ले, आपसे खाने के पैसे ले, क्योंकि आप जॉब ले से ऐसा ना हो कि वो लॉस में चली जाए, आप उधर से निकल जाए। सऊदी अरबिया में इसकी बिल्कुल बरक्स है। सऊदी अरबिया में आप एंट्री मारेंगे तो पहले मंथ का, ज़्यादातर केसेस में जब तक आपको जॉब नहीं मिलती, कोई आपसे रेंट का नहीं पूछेगा कि हमको रेंट दो, जब आप शेयरिंग में लोगों के साथ रहते हैं। ठीक है, अगर आप अपना लेते हैं तो दोनों सेम ही हैं। ठीक है, लेकिन ये शेयरिंग की बात हो रही है। जब आप शेयरिंग में रहते हैं तो आपसे वो रेंट नहीं मांगेंगे, आपसे खाने का नहीं पूछेंगे। ठीक है, अक्सर लोग ऐसे होते जब आपसे मिलने आते हैं तो हर बंदा 100 रियाल, 200 रियाल, 300 रियाल आपके जेब में खर्चे के लिए रखेगा। जब वो वापसी पे जाएगा, आपसे इजाज़त चाहेगा, उस वक़्त आप नहीं भी लेने चाहिए, वो ज़बरदस्ती देगा। क्योंकि ये नॉर्म है सऊदी अरबिया में, हर बंदा आपको अपने हिसाब से जेब खर्च देगा, आपको लाजिम लेना है। तो किराए का, खाने का, जेब खर्च का टेंशन हुआ ख़त्म। ठीक है, अब सबसे बड़ी गलती लोग क्या करते हैं, सबसे बड़ी गलती ये करते हैं कि उनको कोई बंदा बोलता है कि आप टेंशन ना लें, मैं आपके लिए जॉब ढूंढूंगा। ये इस इंतज़ार में बैठा होगा कि मेरा अंकल, मामू, फलाना, कज़न, दोस्त, रिश्तेदार, जानने वाला मेरे लिए जॉब ढूंढेगा। इसी तरह की गलती इमारात वाली जब वीज़ा पे जाते हैं वो भी करते, किसी के इंतज़ार में बैठे होते हैं, टाइम ख़त्म हो जाता है, विज़िट ख़त्म हो जाते हैं, वापस आ जाते हैं। इधर आपने वीज़ा लिया है, ठीक है, तो इधर आप जब आप किसी के इंतज़ार में बैठे होंगे, अगर आप 5 दिन उसके इंतज़ार में बैठे हैं, आप 5 दिन गलती कर रहे हैं। आप 5 महीने उसके इंतज़ार में बैठे हैं, आप 5 महीने गलती कर रहे हैं। ये मैं प्रैक्टिकल चीज़ें बता रहा हूँ। ठीक है, अब जॉब ढूंढेंगे कैसे। मुख्तलिफ जगह पे आप विज़िट करते हैं, अक्सर CV ड्रॉप करते हैं। तो सऊदी अरबिया में कैसा है, सऊदी अरबिया में इस तरह से है कि अब जब जाएंगे ना तो उधर आपको रिसेप्शन पे अरबी बैठा हुआ मिलेगा। ठीक है, आपको वेलकम का कोई चांस नहीं कि आपको कोई वेलकम का है। वो बोलेगा HP,
کیا ہے منڈیا، آپ نے اگر آپ کو عربی آتی ہے تو آپ بولیں گے مجھے جاب ڈھونڈنی ہے، اگر اس کی طبیعت صحیح ہوگی تو آپ سے پیپر لے لے گا اور آرام سے ڈسٹ بن میں ڈال دے گا، ٹھیک ہے، کوئی کام نہیں ہے۔ بہت ریئر کیسز میں ایسا ہوتا ہے کہ آپ سے لے گا اور HR ڈپارٹمنٹ میں وہ بھیج دے گا۔ اگر آپ کو عربی نہیں آتی تو بہت ٹینشن ہے، ادھر ان سے بات کرنا، ملنا، جاب کا CV ڈراپ کرنا، ٹھیک ہے۔ میں نے کیا کیا تھا، میں نے سر کو گنجا کیا تھا، عمرے پہ آیا تھا، سر تھا گنجا، کالی اینک لگائی تھی اور ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹائی ریڈ وقت اس وقت بہت مشہور تھی، ٹھیک ہے۔ اور جب بھی میں جاتا تھا، میں اپنی مثال لے لوں، میں کنگڈم ٹاور میں گیا، سب سے مشہور کنگڈم ٹاور سعودی عربیہ ریاض کا۔ ادھر جب آپ جاتے ہیں تو ایکسس مانتے ہیں، آپ کو کمپنی کس کے ساتھ ملنا ہے وہ نیچے آئے گا، ایکسس دے گا آپ کو، پھر آپ جائیں گے، پورا پروٹوکول لے گا، یہ نہیں ہے تو آپ اندر انٹری نہیں مار سکتے۔ جیسے میں سامنے گیا، ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹائی اور اینک اور گنجا، ڈائریکٹلی اس نے ایکسس کھولا اور میں ڈائریکٹ چلا گیا کنگڈم ٹاور میں۔ میرے خیال میں KPMG ہے، آئی تھنک وہ ادھر تک گیا تھا، جس کو بولتے ہیں ٹیک ٹکس، ٹھیک ہے۔ اب آپ کو پہلی جاب ملے گی کیسے؟ آپ کو پہلی جاب مجھے کیسی ملی تھی، وہ اس طرح سے ملے گی کہ آپ ایکسپیٹریٹس پہ جائیں گے، ٹھیک ہے، expatriates.com، ادھر آپ اپنا ایڈ ڈالیں گے کہ مجھے ایک جاب چاہیے۔ میں نے جب اپنا ایڈ ڈالا کہ میں ACCA ہوں، مجھے جاب چاہیے، تو ادھر ایک ACCA آلریڈی بیٹھتا تھا سعودی عربیہ میں، وہ جاب چھوڑ رہا تھا۔ جیسے اس نے دیکھا دوسرے CCA تو کہتے او میری بہن آ گئی، ٹھیک ہے، تو 2 بہنیں مل گئی، اس کو پتہ چلے ACCA والا ہے۔ ACCA تو نے مجھے کال کیا کہ آپ کو جاب مل جائے گی، ایکسپیرینس وغیرہ سارا کا پوچھو، نے بولا کہ آپ کو اتنا پیکج نہیں دے سکتی۔ 5000 ریال کا پیکج ملا۔ سعودی عرب سے گلاب خان میرا ایک دوست ہے، لوش کے محتے کے قریب، بہت سارے دوست ہیں ادھر، انہوں نے کال کیا جمال علی صافی ACCA آپ 5000 ریال میں جاب کریں گے؟ میں نے کہا نہیں، یہ انٹری ہے، اس طرح سے مارکیٹ میں انٹری مارتے ہیں۔ میں نے انٹری ماری ایکسپیٹریٹس کی ذریعے، پراپر جاب نہیں، لیکن ایک انٹرنیشنل اسکول میں ایک اکاؤنٹس ڈپارٹمنٹ میں مجھے سیٹ ملا، ادھر بیٹھا، ٹھیک ہے۔ اب میں بیٹھا، بہت سارے لوگ اپنے بچوں کی پیمنٹس کرنے آ رہے تھے، جو پروفیشنل لوگ آتے تھے تو گپے مارتے تھے، تعلق بناتے تھے کیونکہ ان کے بچے ہوتے تھے ادھر۔ مجھے نیٹ ورکنگ کا بہت اچھا موقع ملا۔ چارٹر اکاؤنٹنٹ آتے تھے، بیٹھتے تھے، آپ چارٹر سرٹیفائڈ اکاؤنٹنٹ نہیں، ادھر کیا کر رہے ہیں؟ میں نے کہا ویٹ کر رہا ہوں۔ ایک بندہ ملا، بہت اچھا دوست، سپورٹ کرنے والا، کہتے ہیں میں آپ کو 6-7 مہینے بعد کال کروں گا، آپ کو پراپر جاب مل جائے گی۔ میں نے کہا AC ہوا میں پھینک رہا ہے۔ 6-7 مہینے واقعی اس نے کال کیا، جا کے انٹرویو دیا، پہلا جاب ملا چیف اکاؤنٹنٹ، ٹھیک ہے، اس کو بولتے تھوڑا پراپر جاب۔ اس کے بعد دوسرا جاب ملا پروجیکٹس اکاؤنٹس مینیجر، اور اس کے بعد فیملی کو لے کے آیا، پورا کچھ سیٹل ہوا۔ آپ کا ذہن بن چکا ہوگا کہ کس طرح سے ادھر کام ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ تھا سعودی عربیہ میں جانا، جاب ملنا، فیملی کو لے کے جانا، ادھر سیٹل ہونا۔ اب آتے ہیں کہ میں نے سعودی عربیہ کو کیوں چھوڑا۔ سعودی عربیہ میں آپ کیوں نہیں رہ سکتی؟ سعودی عربیہ میں آپ تب نہیں رہ سکتی جب آپ پروفیشنل ہو اور آپ ہر کسی کی ہیلپ کرنا چاہتے ہو، تو یہ سسٹم ادھر نہیں چلتا۔ ادھر پروفیشنلزم حد سے زیادہ کم ہے، ادھر لوگ جو آپ کو ٹریٹ کریں گے تو آپ کو بہت برا لگے گا۔ ادھر کا یہ ہے کہ ہر ایک بندے کو کمپنی کی سائٹ سے ٹینشن، ہر ایک بندے کو سیلری کی ٹینشن، ہر ایک بندے کو کفیل کی ٹینشن۔ کپالا سسٹم دنیا کا سب سے بکواس سسٹم ہے سعودی عربیہ کا۔ یعنی آپ ایسا محسوس کرتے جیسے آپ ایک غلام ہو اور آپ کے پاؤں میں بڑی بڑی زنجیریں ہو۔ یہ بات کاٹنے کے لیے دوڑتی تھی کہ میں ایک پروفیشنل بندہ، آزاد بندہ، ادھر اس ماحول میں کیسے سروائیو کروں۔ عربی سب سے مسٹ ہے، آپ خود کو غلام محسوس کرتے ہیں، آپ آزاد محسوس نہیں کرتے۔ کپالا سسٹم بہت ساری، تو بندہ ایزی فیل نہیں کرتا، اسپیشلی جو لوگ امارات میں جاب کر چکے ہیں، جو لوگ، کیونکہ میں گیا تھا تو یونائٹڈ عرب امارات میں پہلے جاب کر چکا تھا، ٹھیک ہے، بہت اچھی جابس تھی میری ادھر۔ اس کے بعد اگر آپ UK سے آتے ہیں یا پروفیشنل ایسی کنٹری سے آتے ہیں اور آپ سعودی عربیہ میں سیٹل ہونا چاہتے ہیں، تو آپ کو ادھر کا رہنا، ادھر کا زندگی گزارنا آپ کو بالکل پسند نہیں آئے گا، اور آپ بھی یہ فیصلہ کرنے پہ مجبور ہو جائیں گے کہ کیوں نہ میں سوئچ کروں، ٹھیک ہے۔ تو اسی وجہ سے میں نے ادھر سے قطر کو سوئچ کیا۔ یہ جو میں نے بات بتائی یہ ساری حقیقت پہ مبنی ہے، کوئی بات طلع ہوگی لیکن حقیقت ہوگی، کوئی بات بری لگی ہو تو معذرت چاہتا ہوں، کیونکہ حقیقت بیان کرنا میرا ارادہ تھا۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سپورٹ کریں۔ اللہ حافظ۔